सुन लेना, आज बड़े प्यार से सुन लो, इस स्टेज से कह रहा हूँ, कहता हुआ आ रहा हूँ, जहां जहां तकरीर किया है कहता हुआ आ रहा हूँ। अल्लामा सैयद सुलेमान अशरफ, जो आला हजरत इमाम अहमद रजा, जिन पर रब्बे काबा की कसम एक दो नस्लें नहीं सैकड़ों नस्लें फख्र करती है। इसलिए फख्र करती है कि आलिम तो बहुत आए, बहुतों को देखा, मगर इमाम अहमद रजा जैसा नहीं आया। इसलिए कि इमाम अहमद रजा सिर्फ इल्म लेके नहीं आए थे, गौसो ख्वाजा की मोहब्बत लेकर आए। अरे मैं जुमला दे रहा हूँ, आज जो मीलाद मना रहे हो उसी इमाम अहमद रजा की देन। सच्ची बात बोल रहा हूँ, मानो नहीं मानो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का करम है कि तुम में इमाम अहमद रजा बेशक। और बिला तफरीके मशरब, मैं एक और जुमला आपको देना चाहता हूँ, कभी भी सुन्नियों के मशरब में इख्तलाफ ना करना। याद रखना, हर सुन्नी तुम्हारा है। ये नहीं पूछा था अंसार ने कि तुम कहां से आए हो, मुहाजिरीन से नहीं पूछा था, बड़े सख्त दिल हो, हम तो जाते थे तो तुम मेहमानी भी नहीं करते थे, मगर मुस्तफा ने सीने से लगा लिया। हाय हाय, मक्के वालों को लगा लिया, अंसार ने अपने सीने से लगाकर अपनी जायदादें दी। मैं आपको बहुत इशारे से कह रहा हूं, ये दियाबना वहाबिया आपको मशरब के नाम पर तोड़ रही है। आप इस सिलसिले के हो, आप उस सिलसिले के हो, अल्हम्दुलिल्लाह कौन ऐसा सिलसिला है जो हमारा नहीं है? अरे हर सिलसिले में गौसे आजम है, हर तवज्जो चाहता हूं, हर सिलसिले में अली है। तो जब हर सिलसिले में अली है तो हम अलग कैसे? हमारा अल्हम्दुलिल्लाह एक ही झाड़ है, शाखें अलग अलग। शाख के अलग होने से झाड़ अलग नहीं होता। उस झाड़ का नाम अहले सुन्नत है, और उस अहले सुन्नत में कोई कादरी है, कोई चिश्ती है, कोई नक्शबंदी है, कोई सोहरवर्दी है, कोई रज़वी है, कोई अशरफी है, कोई बरकाती है। ये सब झाड़ की शाखें हैं, मगर उस झाड़ का नाम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत है। जहां जाओगे उस झाड़ से तुम्हें मोहब्बत ही मिलेगा। बेशक अल्लाह सुभान अल्लाह। इसलिए इख्तलाफ के दरवाजे को बंद करो, बिल्कुल मोहब्बत के दरवाजे को खोलो। बहुत हो गया लड़ना झगड़ना, अब वक्त नहीं है कि लड़ो, अब काम का वक्त है। इसलिए मैंने बीच में जुमले मोतरजा के तौर पर आपसे अर्ज किया, आज हमारी आवाम के दिलो दिमाग में सिर्फ एक बात ये होती है कि ये कौन से पीर का मुरीद, ये कौन से पीर का मुरीद, ये कौन से पीर का मुरीद। इमाम अहमद रजा ने किसी किताब में ये नहीं लिखा कि वो फला का मुरीद है। इमाम अहमद रजा ने ये लिखा है कि अहले सुन्नत वल जमात, और जो अहले सुन्नत वल जमात है वो हमारा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब जुमला दे रहा हूं, पसंद आ जाए तो दुआएं देंगे। अरे मेरे प्यारे, आप बताओ कि किस वली ने अल्हम्दुलिल्लाह जो भी जिसको भी मुसलमान बनाया हो उससे ये न कहा हो कि सिर्फ मेरे पास बैठना, बल्कि ये कहा जिस सुन्नी को देखना उसके गले से लग जाना। इसलिए कि सुन्नी के गले से लगने से 10 बुराइयां 10 खताएं माफ हो जाएंगी, 10 नेकियां मिल जाएंगी। ये नहीं कहा है कि फला सिलसिले के सुन्नी से मिलोगे तो 10 मिलेगी, और फला सिलसिले से नहीं मिलोगे तो 10 नहीं मिलेगी। इस जहन को खत्म करो। करोगे या नहीं करोगे? तब तकरीर शुरू करूंगा। बोलो पक्का वादा? हाथ उठाकर वादा करो। आज के बाद हम सिर्फ अहले सुन्नत वल जमात हैं। मसलके आला हजरत के हत्ते हमारी जिंदगी है। एकदम चैलेंज से कहते हैं, मसलके आला हजरत हम सुन्नियों की निशान का निशान है, और इसी निशान पर हम फख्र करते हैं। इसलिए कि इमाम अहमद रजा ने जो फरमाया, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, अजी जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब आइए आपके सामने चंद बातें मैं पेश करूं
تاکہ آپ کے دل و دماغ میں میلاد سے متعلق کچھ باتیں الحمدللہ جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں وہ بغور سماعت فرمائیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرا نبی نور ہے یا نہیں ہے؟ قرآن نے کہا قد جاءکم من اللہ نور، کہا نا پہلے نور آیا بعد میں کتاب آئی، مگر آپ مطالعہ کرو گے تو آپ یہ کہو گے کہ کتاب اللہ کی صفت ہے، قرآن جو ہے وہ اللہ کی صفت ہے۔ جو قرآن آج اس سے چھپ رہا ہے، کس سے جو چھپ رہا ہے، مشینوں سے، اس قرآن کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہوں، جو قرآن لوح محفوظ سے بیت المعمور پر نازل کیا گیا وہ اللہ کی صفت ہے۔ پوری توجہ سے سنیے گا۔ اور اللہ کی صفت الحمدللہ قدیم ہے۔ کیا ہے؟ قدیم ہے، جس پر کبھی بھی الحمدللہ جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ قدیم کا مطلب جو ہمیشہ سے تھا ہمیشہ۔ اب آئیے اسی نقطے پر آپ کو ہم زندگی الحمدللہ زندگی کی بات کر رہے ہیں۔ آؤ میرا مصطفیٰ نور ہے۔ نور کیسا نور ہے میں آپ کو بتاؤں؟ سیدنا حضرت بلال حبشی کے سگے بھتیجا ہیں عمر ابن حارث۔ بہت غور سے سنیے گا، بہت شاندار نقطہ ہے، مچل جائیے گا۔ عمر ابن حارث بخاری شریف جلد دوم صفحہ 372 حدیث نمبر 941 نوٹ کیجئے۔ یہ دیابنا وہابیہ مسجد میں نمازوں کی حدیث کو بیان کر کے کہتے ہیں متفق علیہ حدیث بیان کر رہا ہوں، یہ بھی متفق علیہ حدیث۔ تم متفق علیہ پڑھے ہو تو ہم کیا گھاس گڑے ہیں؟ ارے پہلے نماز ہے یا پہلے میرا نبی؟ توجہ چاہتا ہوں۔ رب نے تو اتنا ہی کہہ دیا اقیموا الصلاۃ، کیا ضرورت ہے اقیموا الصلاۃ تلاش کرو، تلاش کرو قرآن میں کہاں ہے اقیموا الصلاۃ کیسے ہوگی؟ نبی چھوڑو، جب نبی سے تمہیں کوئی لینا دینا نہیں تو اقیموا الصلاۃ نماز میں دیکھو کیسے نماز قائم ہو۔ قائم کرو، کیوں ہاتھ اٹھا رہے ہو؟ پوچھا میں نے ہاتھ کیوں اٹھایا بھائی؟ بولے رسول نے اٹھایا تھا، بولے رسول نے اٹھایا تھا۔ میں نے کہا تم نے ہاتھ کو باندھا کیوں؟ ناف کے نیچے کیوں باندھا؟ کہا رسول نے باندھا تھا۔ میں نے کہا یہ رکوع کیا تو کہاں ہے قرآن میں رکوع کرنا؟ کہا رسول نے کیا تھا۔ سجدہ کس نے کیا؟ رسول نے کیا۔ جلسہ کس نے کیا؟ رسول نے کیا۔ میں نے کہا یہ سب تو رسول نے کیا، قرآن میں صرف اقیموا الصلاۃ ہے تو ادائے مصطفیٰ کا نام نماز۔ توجہ چاہتا ہوں۔ تو کہتا ہے کہ ادائے صرف نماز کا نام لیتا ہے، ارے میں کہتا ہوں نماز ہی میلاد مصطفیٰ ہے۔ پوری زندگی کے ساتھ نماز ہی میلاد مصطفیٰ، اس لیے کہ نبی کی ایک ایک سنت کو، نبی کی ایک ایک سنت کو یاد کرنا اور اس کو الحمدللہ کرنا، یہی تو میلاد ہے، یہی تو میلاد ہے۔ میلاد کا کیا معنی ہے؟ کہ اس پیدا ہونے والے، اس آنے والے کی سیرت کو بیان کیا جائے، اس کے طریقے کو بیان کیا جائے، اس کے ڈھنگ کو بیان کیا جائے۔ تو میلاد سے بھاگ رہا تھا نا، رب نے تجھے مسجد میں بلا کر میلاد دیا ہے۔ سبحان اللہ، تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ ایک ایسا وہابیہ دیابنا میں سے لے آؤ جو رسول سے ہٹ کر کرے۔ میں نے کہا یار ختنہ کیوں کرتے ہو؟ رہو کسی اور کی طرح۔ ہاں بولے نہیں رسول انبیاء کی سنت ہے، میرے رسول کی سنت ہے۔ یہاں سنت اپنا رہے ہو، اور یہ جو ہم کر رہے ہیں تو کیا یہ بدعت ہے؟ اور تمہارے ابا نے اگر بدعت بنایا ہے تو ایک بدعت کی تعریف تو کرتے۔ صرف کلو بدعت دلالہ۔ ایسا لگ رہا ہے کہ چہرہ نہیں ہے چارہ ہے، چہرہ نہیں ہے چارہ ہے، پتہ نہیں ہے کہ انسان ہے کہ بھینس ہے۔ دیکھنے میں تو معلوم ہوتا دور سے یار اتنا بڑا ٹکا۔ یار 15 دن میرے ایک سوال ہے میرے دماغ میں، 15 دن نماز کو ایک آدمی گیا اور اتنا بڑا ہو گیا۔ میں نے پوچھا یار ہم لوگ، اللہ کا کرم ہے ہمارے اولیاء اللہ کو میں نے دیکھا، حضور مفتی اعظم کو میری آنکھوں نے دیکھا، کبھی کوئی اس طرح کا کوئی گھٹا نہیں، پوری زندگی کبھی تہجد کو نہیں چھوڑا۔ عالم یہ تھا کہ ان کی نماز پر علماء فخر کرتے تھے، مگر یار 50 سال 60 سال 70 سال ہو گئے، کوئی گڈھا نہیں،
और ये 15 दिन में ये जमात में गए गड्ढा हो गया। मैंने कहा ये भी निशानी जरूरी है, ये भी जरूरी है निशानी। ये नहीं होगी तो पहचान कैसे होगा? पहचान कैसे होगा? आप जान रहे हैं जब कोविड का जमाना हुआ था, है ना, तो सबको निशान लगाते थे पहली मर्तबा, याद है आपको? निशान लगाते थे ये वाला। कौन कब? जब जो बाहर से आए थे जमातियों से फंस करके, हाँ निशान लगा रहे थे, ये आया है, ये आया है, ये कहाँ से आया, ये सब निशानी है, जमात से आया, अगरचे वो जमाती थे या नहीं थे। इनके चक्कर में न जाने बेजमाती भी जमाती हो गए थे। इसलिए नुक्ता बहुत अच्छा जुमला दे रहा हूं, इसलिए इनके साए से भी दूर रहना, वरना कहीं ऐसा ना हो कि तुम पर निशान पड़ जाए। आज हमारे प्यारे भाई क्या कहते हैं, हजरत अरे क्या कहना, बड़ी अच्छी नमाज पढ़ रहे थे। मैंने कहा यार तू करीब से जाकर के देखा, जब नमाज में बैठा तो ऐसा लग रहा था कि पीछे से शैतान कह रहा हूं मर्दूद जल्दी उठ, बिरयानी तैयार है, मस्जिद के अंदर देख तैयार है, क्या कर रहा है? जिस चीज को मैंने छोड़ दिया तू अदा कर रहा है, कहा धोखा दे रहा हूं, जल्दी आ रहा हूं। ये हाल है। और अल्हम्दुलिल्लाह एक नौजवान हमारा जाहिल बिल्कुल, जो बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं है, मस्जिद में गया, खड़ा हुआ, चेहरा देखा तो कहने लगा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ऐसा लग रहा है कि मदीने वाले का नूर, खुदा की कसम ये कह रहा हूं प्यारे तू पढ़ता रहा, तू एक ही सजदा तेरे हजारों सजदे से बेहतर, एक ही सजदा हजारों सजदे से बेहतर है। जो सजदा नबी के की मोहब्बत के लिए किया जाए, रब्बे काबा की कसम वो सजदा बख्शिश का सबब हो जाएगा। और जो नबी की गद्दारी में सजदा किया जाए, अगरचे गड्ढे पर जाएंगे, ऐसे के सजदे को मुंह पर मार दिया जाएगा और जहन्नम की तरफ ऐलान कर दिया जाएगा। समझ में आया कि रब को सजदा करने वाला नहीं चाहिए, मुस्तफा से मोहब्बत करने वाला चाहिए।